रंग है सर पता सूर दे का ना गुलाबी दे सूर आ गुलाबी दे हां उस पता है सूर दे आओ का ना गुलाबी दे उस पता है सूर दे क्या पता नहीं क्या गुलाबी दे और सूर दे दा हुआ है पहला गुलाबी दे बस यार सूर रंग पतंग दे मुझे चैन सूर दे उस पता है गुलाबी दे पता रहता हुआ है पता ही माने सूर 10 वाला बुड्ढा देखो 20 वाला दा 10 वाला यार अदर हो जाना उस माँ दुकानदार रहा उससे माँ तेंदा पकड़ा बस हो जाएगा कोई 20 रुपए दे पापा 20 रुपए ले आओ वाली के ले 20 वाला घर ते माँ सोचते न ते तास रचते दाव बेस्ता ना ते तास रो फल स्टे न भी रह जाएगा अगर या अगर जमा बल्ले का ना दाखो बल्ले उस तावी दा जमा कोर खुआ तक का सुसी की दाव दे उस तो ऐ दा जमा दे आओ का ना आओ दे अनु तुस तास कर दे वसरा अगर वक्त पता है बप्पा लोड़ी करना ताता माँ वे या गे माने सर इसको छोड़ो आप पतंग वहाँ से लेकर आ जाओ छत पे बाद में इससे बात करते हैं अभी बात करते हैं और दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा स्टानम सर स्टानम के डब्बे स्टानम शाहजेब दे शायन स्टास लगी आजम को फाटा पाच स्टास को कम दे दा दा टाइम अच्छी लगी दा खदा दे कोर न तरह गले हा दा पड़ोसियन द दा का सोजामा मरगर है दे दा गा शिरिन गुल से दा टाइलू नच लगी दलली हां दा शिरिन गुल से पोर दे दा पोर दे खना के न मकेने पोर दे स्टासो بس تیرا کپڑے دونا یہ تو ولی پریک دا یار بس مزاق دے سبق چرتا وے دا کم زنا اڑا اوکڑے ہوتا دا کم زنا اڑا اوکڑے ہو کور کور دے کم دے دے اچھا مسلے کو پرنا اے طرف تو پتنگ دے دا نا ودل لا دا نا خود دے نا اتل ستا کور دے دے دا خواہ زے دے نو غمنس کے خنورم غٹ بلڈنگو ندی کنا اگو کے پساو نشو نما خوے چگوان شاین نتا خو درو ہوے گا نا تو تا ما کو دے ان نوشتے ہاں نبیتا سنگ ہے جگہ نوں دے شاین نوں کو کھا تو سی دا دے دے آ کو کو کھا تو سی دی کو نوشتے ہاں نو مطلب دا ستا سن دے آ گن دیو نے خوش دستا دا کنا اس دستا دے خو نہ دے نہیں مس نہ دے تو سی اس ولے دا والے ہاں نو ستا خو نہ دے اس دا سنگ دارا 5 روپے کا पंच पैसे सारा सभा पर आवड़े हां सभा पर आवड़े सभा 10 आवड़े सही 10 पर आवड़े और खबर है ना नुम दे सर है पक्का प्रॉमिस होगा जस्ता करी से बोले पे जाने मगा चश्मो वाला अब तो बस बस पर आगल या मां सही है पतंग वर का जवा शजा पल्लू मु आया शादे मंजन वाला टोला का शाम लपेट का से मदद दा दा जल्दी सब दा जल्दी जल्दी सब सब दा सही देता सोई दासी दासी मंजा रटो लग देता सोई मंजा दासी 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 गई आंटी वाल बात होई गना हां आंटी वो क्या बता दा दा लास कम देता ओ जी सबा लस रावड़े खां सही दा जो का लस रुपए रावड़े सबा आ जा सही दा ना गुलामा जो तार पर 10 रुपए ता चार ते ये 10 रुपए खत्म जमाने ستانه ده اوس درشتیا وایګه نا دغه شان درشتیا خبره کاوه صحیح ده زبردست دا داستای نام شو صحیح ده اوس به تو 10 روپیه نه راځه که تا درشتیا خبره وکړه صحیح ده کنه
شاباش.